हेलो वेलकम एंड अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट गुलाम मयूद्दीन। एसजीएम टॉक 10 के व्यूवर्स को मेरा खुशामदीद। आज की हमारी वीडियो खलीलुर रहमान के ऊपर है। खलीलुर रहमान एक पाकिस्तानी लिखारी और डायरेक्टर हैं। उनके मशहूर ड्रामों में प्यारे अफजल, सदके तुम्हारे और आजकल का सुपरहिट ड्रामा मेरे पास तुम हो शामिल है। आप 1956 को लाहौर में पैदा हुए। गुज़िश्ता दिनों वो एक कंट्रोवर्सी का शिकार हुए और उसके बाद बहुत ज़्यादा शायद सुर्खी में भी आए। आज की हमारी लिस्ट में उनके 10 बेहतरीन डायलॉग शामिल हैं और उम्मीद है ये आपको पसंद आएंगे। खासकर पहला, दूसरा और 5वें नंबर का डायलॉग आपको बहुत पसंद आएगा। बताता चलूं कि इस वीडियो में कुछ अब्यूजिंग वर्ड्स भी हैं, तो बच्चे इस वीडियो को ना देखें। तो बिना किसी इंतजार के चलते हैं नई वीडियो की जानिब। के रिमोर्स है, You आपको just do कोई not गिल्ट have any है? right. How can you talk मेरे to a पर- woman like क्यों that? क्यों वुमेन के पास कैसे राइट है कि वो मर्द को गाली देगी? मर्द को कोई गाली नहीं दी गई। अरे मुझे एक बात बताइए, कहा गया, मैंने खलील जवाब साहब, दिया। आपके घर में भी बहन बेटी होगी, आप प्लीज आपके घर पे भी फैमिली है, घर में भी होगी, वो आपके घर कोई पे आपको आपके- शटअप कहती है जाते ही। सर आप उसको गाली आपको नहीं shut दी। कि खलीलुर रहमान कमर कुछ भी हो सकता है, हाँ, मगरूर नहीं हो सकता। अच्छा, मैं मानता ही नहीं हूँ खलीलुर रहमान कमर को राइटर। अच्छा, उसके पास अल्लाह की देन है, और जिसके पास अल्लाह की देन है उसकी क्या औकात है कि वो मगरूर होगा। हाँ, एक बात बड़ी पक्की है मेरे हवाले से। वो क्या? वो जिस दिन मैंने पहला कदम रखा था शोबिज में, जी, मैं ऑनेस्टी के सख्त खिलाफ था। अच्छा, उस पर इस कदर गुस्सा करता हूँ, करता रहा हूँ, कर रहा हूँ, और जब तक मैं शोबिज में हूँ करता रहूंगा। क्या वजह है कि हम उर्तुगल जैसा शाहकार नहीं बना सके? अहलियत का मसला है, या फिर इस तरफ तवज्जो ही नहीं दी गई, या फिर हमारे पास सही तारीख मौजूद नहीं है? ऐसी क्या वजह है कि हम ऐसा काम नहीं कर सकें? इस पर बात करने के लिए पाकिस्तान की मारूफ शख्सियत किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। खलीलुर रहमान कमर साहब मेरे साथ मौजूद हैं, मुफ्ती ज़ुबैर साथ मौजूद हैं। मैं आप दोनों को खुशामदीद कहती हूँ। और सबसे पहले खलीलुर रहमान कमर साहब, आपकी फील्ड है सर, आप ही इसी बात का बेहतरीन तरीके से जवाब दे सकते हैं। इस ड्रामे के बारे में जो कुछ मैंने बताया, क्या ज़बरदस्त खूबसूरत तारीख़ है। हम क्यों कोई ऐसा शाहकार बना सके? हम क्यों इस तरह काम नहीं कर सके या नहीं करते? क्या मसला क्या है? क्या तारीख़ की कमी है हमारे पास, या फिर तवज्जो ही नहीं देते इस पर? अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी हु इज लिसनिंग दिस टाइम वाचिंग द प्रोग्राम। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती ज़ुबैर साहब, नाइस टू सी यू विद मी देयर ऑन द पैनल। किरण नाज, मुझे ज़रा बताइएगा इससे पहले कि मैं जवाब दूं आपको, तुर्की की सरकारी ज़बान क्या है? तुर्की की सरकारी ज़बान तुर्की है। तुर्की की सरकारी ज़बान टर्किश है। हाँ। टर्किश है। तो उस खुशकिस्मत कौम के पास अपनी ज़बान मौजूद है, और मेरी बदकिस्मत कौम के पास अपनी ज़बान मौजूद नहीं है। हमारे यहाँ मैं शायद सालों से चीख रहा हूँ हर प्रोग्राम में कि हमसे हमारी ज़बान छीन ली गई है। हम वो बदकिस्मत लोग हैं जो सारा दिन अंग्रेज़ी पढ़ते हैं और काम उर्दू, पंजाबी में, सिंधी में, बलोची में, पश्तो में करते हैं। ये वो अलमिया है जो हमें जिसने हमें कहीं का नहीं रखा। मैं बार बार ये बात कहता हूँ, हम उस वक्त तक संभल नहीं पाएंगे जब हम जिस्म की ग़ुलामी के साथ ज़बान की ग़ुलामी से भी आज़ाद नहीं हो जाएंगे। डॉक्टर फ़िज़ा, मेरा जो ज़ाती ख़्याल है, वो आदमी बड़ा इसलिए हो गया है कि उसने शायद मुल्की हालात को सामने रखा, वरना उन्होंने जो बात कही थी, क्या बात उसमें की कहीं आपने? झूठ और गलती कहाँ थी? बिल्कुल, वो बिल्कुल सच कह रहे थे। जिस कदर झूठ बोला जाता है इन चैनल से ऊपर, ये खुदा की कसम झूठ की कमाई खाते हैं। और हम सुबह से लेकर शाम तक ये जो चंद नाम नहाद लंबी ज़बान वाले एंकर्स का टोला है, इनकी जो हम बदमाशियां देखते हैं और जिस तरह ये थानेदारी निज़ाम को चला रहे हैं, मुझे यूँ लगता है खुदा न खास्ता हमें इनके हाथों यरगमाल। क्यों ना करूं? आप मुझे और गाली आप नहीं कौन कर होते सकते। हैं मारवी आप समत को कौन गाली होते देने हैं वाले? यार? आप किस तरह गाली दे आप सकते हैं? कौन होते हैं मुझसे आप बात करने किस तरह वाले? मारवी समत को गाली दे सकते हैं? आप आप नहीं दे मुझे सकते। मुझसे पूछने वाले कौन है? सर मैं आपसे इसलिए पूछने वाला हूं, नेशनल टेलीविजन पे No, बैठे no, not at all. You You are are nobody. you are The public. set- you Let the are public- setting an let the example public in front ask of the me. people. It is not you. You are setting an example of the Public is people. replying. आप Public ने देखा है पब्लिक वो ने show? देखा है, आपने एक पब्लिक ने देखा है। I'll tell you the और public. ये मैं
میں نے آپ کو, آپ بیچ میں بولی, میں نے آپ کو منع کیا اچھا کہ دیکھیے بیچ میں مت بولیے. ٹھیک ہے. یو شاؤٹڈ آن می. ٹھیک ہے. آئی شاؤٹڈ بیک. اچھا. آپ نے کہا شٹ اپ. ٹھیک ہے. میں نے جواباً کہا یو شٹ اپ. ہاں. اب ہوگی جنگ سر. اچھا, وہاں جنگ میں ہوگی. رائٹر نہیں ہوں. اچھا. آئی ایم اے ہیومن بینگ. اچھا. مجھے کوئی شٹ اپ کہے گا, نقد جواب دوں گا, جائے کہاں کہہ کے جاتا نہیں, آپ آئی ڈونٹ کیئر دین. آئی ڈونٹ کیئر دین. جب آپ ایکویلٹی مانگ رہی ہیں, خلیل خلیل صاحب آپ کو اس وقت انہوں نے کہ میرا جسم میری مرضی جیسے غلیظ اور گھٹیا نعرے کو منہا کر دیا جائے, تو میں اس کر و فرق کے ساتھ ماروی سرما صاحب کو بولتے ہوئے سنتا ہوں تو میرا کلیجہ ہلتا ہے. میں اس ملک کا باشندہ ہوں جہاں بیچ میں مت بولیے. چلیں آپ ان کو موقع دیجیے. ماروی صاحبہ, بیچ میں مت بولو تم. ماروی صاحبہ, تیرے جسم میں ہے کیا؟ تیرے جسم میں ہے کیا؟ اس پر مرضی چلاتا کون ہے؟ Who the hell are you? پلیز پلیز اپنا جسم دیکھو جا کے. آپ اپنی باری پہ بات کریں گے. Don't talk in between the lines. پلیز ڈیکورم کا خیال رکھیں. تیرا جسم ہے کیا بی بی؟ بولنے دیں ان کو. تھوکتا نہیں ہے کوئی اس کے جسم, آپ کے جسم پر. بے حیا عورت کے جسم پر کوئی تھوکتا نہیں ہے. میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی ماروی صاحبہ اپنی باری پہ. میں آپ کے پاس Don't واپس talk آؤں گی. bloody nonsense, you know? You bloody shut up. پلیز دیکھیں یہ, You shut up. پلیز اس فورم میں الو اس کی طرح پٹھی. نہیں. ہم دیکھیں بہت تہذیب سے بات کر رہے ہیں. بدتمیز عورت اپنی باری پہ. امریکہ میں تحقیق کر رہی ہے, بے حیائی کی تحقیق کر رہی ماروی ہے. صاحبہ آپ, تیری ایسی کی تیسی. ماروی صاحبہ آپ, بدتمیزی لگ رہا ہوں. میں نے آپ سے ریکویسٹ کی, بکواس نہ کیجیے گا بیچ میں. چلے خلیل صاحب. تیرا جسم ہے کیا؟ تھوکتا نہیں کوئی مرد اس کے خلیل اوپر. صاحب, شکل دیکھ اپنی جا کے. خلیل صاحب دیکھیں آپ میں نے آپ سے سوال میں نے آپ سے ریکویسٹ کی, بسد احترام کہا, سلام کیا اور عرض کی کہ میں نے آپ کی باتیں پورے غور سے سنی. میری ایک بات سنی آپ نے. میں نے بڑے اور یہ مجھے تمیز کی تقریر کر رہا ہے. ماروی صاحبہ آپ میری ریکویسٹ مانیے پلیز, اپنی باری پہ بات کیجئے. کس گھٹیا عورت کو لیا آپ نے میرے ساتھ پینل میں؟ جی خلیل صاحب گفتگو جاری. اب بینک جانے لگا ٹریننگ ختم ہونے کے بعد, تو میرے ابا نے مجھے روک کر کہا کہ سنو یار, وہاں نالائق لوگوں سے بچنا. تو میں نے کہا وہ نالائق لوگ مجھے کیسے پتا چلے گا کہ یہ نالائق ہیں فی الفور؟ تو وہ مسکرائے اور انہوں نے کہا وہ جو بہت زیادہ بھونک رہے ہوں اور کام کوئی نہ کر رہے ہوں اور کتابیں ساری سامنے رکھی ہوں, انہوں نے سمجھنا وہ نالائق لوگ ہیں. تو یاد رکھیے گا, یہ جو آج اتنی جرت آ گئی, پہلے یہ شروع ہوئے سیاستدانوں سے, پھر فوج پر بھونکے, اب حد یہ ہے کہ یہ اتنے بڑے عالم دین پر بھونک رہے ہیں. یہ بدقسمتی اس ملک کی. میں دعا کروں کہ اللہ لفافے لینے والے سب صحافی کتے کی موت مر جائیں, تو میں سوچتا ہوں بچیں گے کتنے. اور پھر شاید ایسی دعا, اگر خدا نخواستہ میں کبھی کسی کو بد دعا نہیں دیتا, ایسی بد دعا قبول ہو گئی, تو ہمارے پاس جو باقی تعداد بچے گی, ہم ان کا کیا کریں گے؟ Get out the way, get out the way, bitch, get out the way, move, bitch, get out the way, get out the way. تو ویورز یہ تھی ہماری ٹاپ 10 پہ مبنی لسٹ. امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئی ہوگی. ایسی مزید ٹاپ 10 پہ مبنی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل SGM ٹاک 10 ضرور سبسکرائب کیجئے اور ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے, اور ساتھ ہی گھنٹے کے بٹن کو بھی دبائیے. اب تک کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اپنے ہوسٹ غلام محی الدین کو دیں اجازت. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.